अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वेलकम टू ज़ुख़्रुफ़ुल कुरान चैनल। हमारा चौथा पारा लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा मुकम्मल हुआ। अब हम पांचवा पारा शुरू करते हैं। सूरतुन निसा, पारा नंबर 5। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल मुहसनातु, और हराम है शादीशुदा, मिनन निसाई, औरतें भी, इल्ला मगर, माँ जिनके, मालकत मालक हुए, ऐमानुकुम तुम्हारे दाएं हाथ। किताबुल्लाहि, ये लिख दिया है अल्लाह ने, अलैकुम तुम पर, व उहिल्ल लकुम, और हलाल कर दी गई तुम्हारे लिए, माँ जो वराअ अलावा हैं, ज़ालिकुम इन मज़कूरा के। तब तहु बशर्ता के तुम तलाश करो, बि अम्वालिकुम अपने मालों के बदले, मुहसिनीना इस हाल में कि निकाह में लाने वाले हो, गैर मुसाफिहीन ना के बदकारी करने वाले। वमस्तमतातुम, फिर जो तुमने फ़ायदा उठाया, बिही इसके बदले, मिनहुन्ना इनसे, फ़आतूहुन्ना तो तुम दो इन्हें, उजूरहुन्ना इनके महर, फरीज़ा मुकर्रर शुदा। वला जुनाहा, और नहीं कोई गुनाह, अलैकुम तुम पर, फीमा इस कमी पेशी में के, तराज़ी तुम बाहम राज़ी हो जाओ, बिही इसके साथ, मिन बादिल फरीज़ा मुकर्रर कर लेने के बाद। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, काना है, अलीमन खूब जानने वाला, हकीमन बड़ा हिकमत वाला। वमन, और जो शख्स, लम यस्तती' ना रखे, मिनकुम तुम में से, तौलन ताकत, ऐया किहा निकाह करने की, वल मुहसनातिल मुमिनाती आज़ाद मोमन औरतों से, फमिम्मा तो निकाह कर ले इससे जिसके मालकत मालक हुए, ईमानुकुम तुम्हारे दाएं हाथ, में फतयातिकुमुल मुमिनात तुम्हारी मोमन लोंडियों से। वल्लाहु, और अल्लाह, आलमु खूब जानता है, बिईमानिकुम तुम्हारे ईमान को, बाज़ुकुम तुम्हारा बाज़, एक तुम्हारा, मिन बाज़िन दूसरे से है। फाकिहुहुन्ना तो तुम निकाह करो इनसे, बिइज़्नि अहलिहिन्ना इनके मालकों की इजाज़त से। वआतूहुन, और तुम दो इन्हें, उजूरहुन इनके महर, बिलमारूफी दस्तूर के मुताबिक। मुहसनातिन इस हाल में कि वो निकाह में लाई गई हों, गैर मुसाफिहातिन ना के बदकारी करने वालियाँ हों, वला मुत्तखिज़ाती और ना बनाने वालियाँ हों, अख्तान छुपे दोस्त। फ़इज़ा फिर जब, उहसिन्ना वो निकाह में लाई जा चुके, फ़इन फिर अगर, अतैना वो करें, बिफ़ाहिशतिन बेहयाई का काम,
फ़अलैहिन्न तो इन पर है निस्फ़ु आधी माँ इससे जो अलल मुहसनाति आज़ाद औरतों पर है मिनल अज़ाबी सज़ा से ज़ालिका ये इजाज़त है लिमन इसके लिए जो ख़शियल अनता डरे तकलीफ में पड़ने से मिनकुम तुम में से वहाँ तस्बिरु और तुम्हारा सब्र करना खैरुन बहुत बेहतर है लकुम तुम्हारे लिए वल्लाहु और अल्लाह गफूरुन बहुत बख्शने वाला रहीम निहायत रहम करने वाला है युरीदुल्लाहु इरादा करता है अल्लाह लियुबय्यिन लकुम कि बयान करे तुम्हारे लिए वयहदियकुम और हदायत करे तुम्हें सुननल्लज़ीना इन लोगों के तरीके की जो में कब्लिकुम तुमसे पहले हुए वयतूबा और वो मुतवज्जे हो अलैकुम तुम पर वल्लाहु और अल्लाह अलीमुन खूब जानने वाला हकीमुन निहायत हिकमत वाला है वल्लाहु और अल्लाह युरीदु इरादा करता है अन ये के यतूबा वो तवज्जो करे अलैकुम तुम पर वयुरीदुल्लज़ीना और इरादा करते हैं वो लोग जो यत्तबिऊना पैरवी करते हैं शहवाती ख्वाहिशात की अन ये के तमीलू तुम हक से फिर जाओ मेलन फिर जाना अजीमन बहुत ज़्यादा युरीदुल्लाहु इरादा करता है अल्लाह अन ये के युखफ़िफ़ा आसानी फरमाए आकुम तुमसे वखुलिक़ा और पैदा किया गया अल इंसानु इंसान ज़ईफ़न बहुत कमज़ोर या अय्युहल्लज़ीना ए वो लोगो जो आमनु ईमान लाए हो ला तअकुलू ना तुम खाओ अम्वालकुम अपने माल बैनकुम आपस में बिलबातिली नाहक तरीके से इल्ला मगर अन ये के तकूना हो तिजारतन तिजारत आन तराजिम मिनकुम तुम्हारी बहामी रजामंदी से वला तक़तुलू और ना तुम कत्ल करो आफुसकुम अपने नफ्सों को इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह काना है बिकुम तुम्हारे साथ रहीमन निहायत रहम करने वाला वमन यफ़अल और जो कोई करेगा ज़ालिका ये काम उद्वानन ज़्यादती से वज़ुल्मन और जुल्म से फसौफा तो अनकरीब नुस्लीही हम दाखिल करेंगे इसे नारन आग में वकाना और है ज़ालिका ये अलल्लाही अल्लाह पर यसीरन निहायत आसान इन अगर तजतनिबू तुम बचोगे कबाइरो बड़े गुनाहों से माँ
وہ جو کہ تنہونا تمہیں روکا جاتا ہے، انہو ان سے، نکفر تو ہم دور کر دیں گے، آنکم تم سے، سیئاتکم تمہاری برائیاں، وندخلکم اور ہم داخل کریں گے تمہیں، مدخلاً کریما عزت کی جگہ، ولا تتمنوا اور نہ تم تمنا کرو، ما اس کی جو فضل اللہ فضیلت دی اللہ نے بھی اس کے ساتھ، بعضکم تمہارے بعض کو، علی بعض بعض پر، للرجال مردوں کے لیے نصیب حصہ ہے، مما اس سے جو اکتسبو اس نے کمایا، وللنساء اور عورتوں کے لیے نصیب حصہ ہے، مما اکتسبن اس سے جو انہوں نے کمایا، واسألوا اللہ اور تم سوال کرو اللہ سے، من فضلہ اس کے فضل کا، ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے بکل شیء ہر چیز کو، علیما خوب جاننے والا، ولکل اور ہر ایک کے لیے، جعلنا ہم نے بنائے، موالیا وارث، مما اس مال کے جو، ترک الوالدان چھوڑا ماں باپ نے، والاقربون اور قریب تر رشتہ داروں نے، والذین اور وہ لوگ جن سے، عقدت گرہ باندھی عہد کیا، ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھوں نے، فآتوہم تو تم دو انہیں، نصیبہم ان کا حصہ، ان اللہ بے شک اللہ، کانا ہے، علی کل شیء ہر چیز پر، شہیداً گواہ، الرجال مرد، قوامون حاکم ہیں، علی النساء عورتوں پر، بما بسبب اس کے جو، فضل اللہ فضیلت دی اللہ نے، بعضہم ان میں سے بعض کو، علی بعض بعض پر، وبما اور بسبب اس کے جو، انفقوا وہ خرچ کرتے ہیں، من اموالہم اپنے مالوں سے، فالصالحات پس نیک عورتیں، قانتات فرما بردار ہوتی ہیں، حافظات حفاظت کرنے والیاں ہوتی ہیں، للغیب پیٹھ پیچھے، بما حفظ اللہ بسبب اللہ کی حفاظت کے، واللاتی اور وہ عورتیں کے، تخافون تم ڈرتے ہو، نشوزہن ان کی سرکشی سے، فَعِظُوهُنَّ تو تم نصیحت کرو انہیں، وَاہْجُرُوهُنَّ اور الگ کر دو انہیں، فی المضاجع خواب گاہوں میں، وَاضْرِبُوهُنَّ اور مارو انہیں، فَإِن پھر اگر، اطعنکم وہ اطاعت کریں تمہاری، فلا تبغوا تو نہ تم تلاش کرو، علیہن ان پر، سبیلاً کوئی راہ ستانے کی، ان اللہ بلا شبہ اللہ، کانا ہے،
علیشن نہایت بلند، کبیرن بہت بڑا، وَإِنْ اور اگر خفتم تم ڈرو، شقاق اختلاف سے، بینہما ان دونوں کے درمیان، فابعثوا تو تم مقرر کرو، حکماً ایک منصف، من اہلہ اس مرد کے کنبے سے، وحکماً اور ایک منصف، من اہلہا اس عورت کے کنبے سے، ان اگر، یریدا یہ دونوں منصف چاہیں گے، اصلاحاً صلح کروانا، یوفق اللہ تو موافقت پیدا کر دے گا اللہ، بینہما ان دونوں کے درمیان، ان اللہ بے شک اللہ، کانا ہے، علیماً خوب جاننے والا، خبیراً بڑا خبردار، وَاعْبُدُوا اللَّهَ اور تم عبادت کرو اللہ کی، وَلَا تُشْرِكُوا اور نہ شریک ٹھہراؤ، بِہِ اس کے ساتھ، شیئاً کسی چیز کو، وَبِالْوَالِدَيْنِ اور ماں باپ کے ساتھ، احساناً احسان کرو، وَبِذِي الْقُرْبَى اور رشتہ داروں کے ساتھ، وَالْيَتَامَى اور یتیموں کے ساتھ، وَالْمَسَاكِينِ اور مسکینوں کے ساتھ، وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى اور قرابت دار پڑوسی کے ساتھ، وَالْجَارِ الْجُنُبِ اور اجنبی پڑوسی کے ساتھ، وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ اور ہم نشین کے ساتھ، وَابْنِ السَّبِیلِ اور مسافر کے ساتھ، وَمَا مَلَکَتْ اور ان کے ساتھ جن کے مالک ہوئے، ایمانکم تمہارے دائیں ہاتھ، ان اللہ بلا شبہ اللہ، لا یحب نہیں پسند کرتا، من اس کو جو، کانا ہے، مختالاً اترانے والا، فخوراً فخر کرنے والا، الذین وہ لوگ جو، یبخلون بخل کرتے ہیں، ویأمرون اور حکم دیتے ہیں، الناس لوگوں کو، بالبخل بخل کرنے کا، ویکتمون اور وہ چھپاتے ہیں، ما اس سے جو، آتاہم اللہ دیا انہیں اللہ نے، من فضلہ اپنے فضل سے، وَأَعْتَدْنَا اور ہم نے تیار کر رکھا ہے، لِلْكَافِرِينَ کافروں کے لیے، عذاباً عذاب، مہیناً رسوا کرنے والا، والذین اور وہ لوگ جو، ينفقون خرچ کرتے ہیں، اموالہم اپنے مال، رئاء الناس لوگوں کو دکھانے کے لیے، ولا یؤمنون اور نہیں وہ ایمان لاتے، باللہ اللہ کے ساتھ، ولا بالیوم الآخر اور نہ آخرت کے دن کے ساتھ، ومن اور جو شخص کے، یکن الشیطان ہو شیطان، لہو اس کا، قریناً ہم نشین، فساء تو برا ہے وہ، قریناً ہم نشین، دوست،
وماذا اور کیا علیہم نقصان ہوتا ان کا لو اگر آمنو وہ ایمان لے آتے باللہ اللہ کے ساتھ والیوم الآخری اور یوم آخرت کے ساتھ وانفقوا اور وہ خرچ کرتے مما اس مال سے جو رزقہم اللہ دیا ان کو اللہ نے وکان اللہ اور ہے اللہ بہم ان کو علیماً خوب جاننے والا ان اللہ بلا شبہ اللہ لا یظلم نہیں ظلم کرتا مثقال ذرہ ایک ذرے کے برابر بھی وَإِنْ اور اگر تقو ہو حسنتاً کوئی نیکی یضاعفہا تو وہ دگنا کر دے گا اسے وَيُؤْتِ اور وہ دے گا من لدنہ اپنی طرف سے اجراً عظیم اجر بہت بڑا فکیف پھر کیا حال ہوگا اذا جب جئنا ہم لائیں گے من کل امت ہر امت سے بشہید ایک گواہ وجئنا اور ہم لائیں گے بکا آپ کو اے رسول علی ہؤلاء ان پر شہیداً گواہ یومئذ اس دن یودو چاہیں گے الذین وہ لوگ جنہوں نے کفروا کفر کیا وعصوا الرسول اور انہوں نے نافرمانی کی رسول کی لو کاش کے تسوا برابر کر دی جائے بہم ان کے ساتھ الارض زمین ولا یکتمون اللہ اور نہ وہ چھپا سکیں گے اللہ سے حدیثاً کوئی بھی بات یا ایہا الذین اے وہ لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو لا تقربوا الصلاۃ نہ تم قریب جاؤ نماز کے وانتم جبکہ تم سکارا نشے میں ہو حتی یہاں تک کہ تعلموا تمہیں علم ہو ما جو تقولون تم کہتے ہو ولا جنباً اور نہ حالت جنابت میں الا مگر عابری عبور کرنے والے ہو راستے کو حتی یہاں تک کہ تغتسلوا تم غسل کر لو وَإِن كُنتُم اگر ہو تم مرضى بیمار او یا علی سفرن سفر پر او جاء یا آئے احدن کوئی ایک منکم تم میں سے من الغائط قضاء حاجت سے او یا لامستم تم نے صحبت کی ہو النساء عورتوں سے فلم تجدو پھر نہ تم پاؤ ماء پانی فتیممو تو تیمم کر لو سعیدا طیبہ پاک سطح زمین سے فامسحو پس تم مسح کرو بوجوہکم اپنے چہروں کا وایدیکم اور اپنے ہاتھوں کا ان اللہ بلا شبہ اللہ کانا ہے عفواً بہت معاف کرنے والا غفوراً بڑا بخشنے والا کیا لم نہیں ترا آپ نے دیکھا الی الذین ان لوگوں کی طرف جو اوتو دیے گئے
नसीबन कुछ हिस्सा, मिनल किताबी किताब का, यश्तरूना वो खरीदते हैं, अज़्ज़लालता गुमराही को, वयुरीदूना और वो चाहते हैं, अन ये के तज़िल्लुस सबील तुम गुमराह हो जाओ रास्ते से। वल्लाहु और अल्लाह, आलमु खूब जानता है, बिआदाइकुम तुम्हारे दुश्मनों को, वकफ़ा और काफ़ी है, बिल्लाहि अल्लाह, वलीशन दोस्त, वकफ़ा और काफ़ी है, बिल्लाहि अल्लाह, नसीरन मददगार, मिनल्लज़ीना कुछ इन लोगों में से जो हादू यहूदी हुए, युहर्रिफूना बदल डालते हैं, अल कलिमा बातों को, अम्मवाज़िही इनकी जगहों से, वयक़ूलूना और वो कहते हैं, समिअना हमने सुना, वअसवैना और हमने नाफरमानी की, वस्मा और तू सुन, गैर मुस्माइन इस हाल में कि ना सुनाया जाए तुझे, वराइना और कहते हैं राइना, लयन मोड़ते हुए भी अलसिनतिहिम अपनी ज़बानें, वतौनन और ताना करते हैं, फिद्दीनी दीन में, वलौ और अगर, अन्नहुम बिलाशुबा वो, कालू कहते, समेना हमने सुना, अतौना और हमने अताहत की, वस्मा और सुनिए, वाजुरना और देखिए हमें, लकाना तो यकीनन होता, खैरन बहुत बेहतर, लहुम इनके लिए, अक़वमु और दुरुस्त तर, वलाकिन और लेकिन, लअनहुमुल्लाहु लानत की इन पर अल्लाह ने, बिकुफ्रिहिम बसबब इनके कुफर के, फला युमिनूना लिहाजा नहीं वो ईमान लाते, इल्ला मगर, कलीलन थोड़े ही, या अय्युहल्लज़ीना ए वो लोगो जो, ऊतू दिए गए हो, अल किताबा किताब, आमिनु तुम ईमान लो, बिमा इसके साथ जो, नज़्ज़लना हमने नाजिल किया, मुसद्दिक़न जबकि वो तस्दीक करने वाला है, लिमा इस किताब की जो, मआकुम तुम्हारे पास है, में क़ब्ली इससे पहले, अन के नतमिसा हम मिटा दें, वजूहन चेहरों को, फनरुद्दहा फिर हम लुटा दें इन्हें, अला अदबारिहा इनकी पीठों पर, औ या नलअनहुम हम लानत करें इन पर, कमा जिस तरह, लअन्ना हमने लानत की, अस्हाबस्सब्ती हफ्ते के दिन वालों पर, वकाना और है, अम्रुल्लाही अल्लाह का हुक्म, मफ़ऊला किया हुआ यानी अटल, इन्ना बिलाशुबा, अल्लाह अल्लाह, ला यग़फिरु नहीं बख्शेगा, ऐ युश्रका ये कि शिर्क किया जाए, बिही इसके साथ, व यग़फिरु और वो बख्श देगा, मा जो, ज़ालिका इसके, लिमन यशाउ जिसके लिए वो चाहेगा,
वमन युशरिक और जो कोई शरीक ठहराए बिल्लाही अल्लाह के साथ फ़क़त तो तहकीक इफ्तरा इसने घड़ा इस्मन गुनाह अजीमन बहुत बड़ा। इस आयत के ये दो वर्ड रह गए थे। मादूना जो अलावा है, ज़ालिका इसके, लिमन यशाउ जिसके लिए वो चाहेगा, वमन और जो कोई युशरिक शरीक ठहराए बिल्लाही अल्लाह के साथ फ़क़त तो तहकीक इफ्तरा इसने घड़ा इस्मन गुनाह अजीमन बहुत बड़ा। क्या लम नहीं तरा आपने देखा इलल्लज़ीना इन लोगों की तरफ जो युज़क्कूना पाक करते हैं आंफुसहुम अपने आप को बलिल्लाहु बल्कि अल्लाह ही युज़क्की पाक करता है मैं यशाउ जिसको वो चाहता है वला युज़लमूना और नहीं वो जुल्म किए जाएंगे। फतीलन धागे बराबर भी। उन्जुर आप देखिए कैफा कैसे यफ्तरूना वो गढ़ते हैं अलल्लाहि अल्लाह पर अल-कज़िब झूठ वकफ़ा बिही और काफ़ी है ये इफ्तरा बांधना झूठ बांधना इस्मन गुनाह मुबीनन ज़ाहिर। क्या लम नहीं तरा आपने देखा इलल्लज़ीना इन लोगों की तरफ जो ऊतू दिए गए हैं नसीबन कुछ हिस्सा मिनल किताबी किताब से युमिनूना वो ईमान लाते हैं बिलजिब्ती बुतों के साथ वत्वागूती और शैतान के साथ। वयक़ूलूना और वो कहते हैं लिल्लज़ीना इन लोगों के लिए जिन्होंने काफरू कुफर किया हाउलाई यही लोग अहदा ज़्यादा हदायत वाले हैं मिनल्लज़ीना इन लोगों से जो आमनू ईमान लाए सबीलन रास्ते के लिहाज से उलाइकल्लज़ीना ये लोग वो हैं कि लअनहुमुल्लाह लानत की इन पर अल्लाह ने वमन यलअनिल्लाहु और जिस पर लानत करे अल्लाह फला तजिदा तो हरगिज़ नहीं आप पाएंगे लहू इसके लिए नसीरन कोई मददगार। क्या लहुम इनके लिए नसीबुन कुछ हिस्सा है मिनल मुल्की बादशाही से फ़इज़न तब तो ला युतूना नहीं वो देंगे अन्नासा लोगों को नक़ीरन तिल बराबर भी। क्या यहसुदूनन्नासा वो हसद करते हैं लोगों से अलामा इस पर जो आताहुमुल्लाहु दिया इनको अल्लाह ने में फजल ही अपने फजल से फ़क़त बस तहकीक आते ना हमने दी आल इब्राहीम को अल किताबा किताब वल हिकमता और हिकमत
वआतैनाहुम और दी हमने इनको मुल्कन बादशाही अजीमन बहुत बड़ी। फमिनहुम चुनाचा बाज इनमें से मन वो हैं जो आमना ईमान लाए बिही इसके साथ। वमिनहुम और बाज इनमें से मन वो हैं जो स्वद्दा रुके रहे अनहु इससे, सद्दा अनहु रुके रहे इससे। वकफा और काफ़ी है भी जहन्नमा जहन्नुम सईरन दहकती हुई। इन्नल्लज़ीना बिलाशुबा वो लोग जिन्होंने काफरू कुफर किया बिआयातिना हमारी आयात के साथ सौफा अनकरीब नुस्लीहिम हम दाखिल करेंगे इन्हें नारन आग में कुल्लमा जब भी नाजिजत जल जाएंगी जुलूदुहुम इनकी खालें बदलनाहुम तो हम बदल देंगे इनको जुलूदन खालें गैरहा इसके अलावा और लियज़ूक़ुल अज़ाबा ताकि वो चखें अज़ाब। इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह काना है अज़ीज़न निहायत गालिब हकीमन खूब हिकमत वाला। वल्लज़ीना और वो लोग जो आमनु ईमान लाए व आमिलू और उन्होंने अमल किए स्वालिहाती नेक सनुदखिलुहुम अनकरीब हम दाखिल करेंगे इन्हें जन्नातिन ऐसे बागात में तजरी के बहती हैं में तहतिहल अनहार इनके नीचे से नहरें खालिदीना वो हमेशा रहेंगे फीहा इनमें अबदन अबद तक लहुम इनके लिए फीहा इनमें अज़वाजुन बीवियां हैं मुतहहरतुन पाक साफ। वनुदखिलुहुम और हम दाखिल करेंगे इन्हें ज़िल्लन साए ज़लीलन बहुत घने। इन्नल्लाह बिलाशुबा अल्लाह यअमुरुकुम हुक्म देता है तुम्हें अन ये के तुअद्दुल अमानाती तुम अदा करो अमानतें इला अहलिहा इनके हकदारों को व इज़ा और जब हकम तुम फैसला करो बेनन्नासी लोगों के दरमियान अन ये के तहकुमू तुम फैसला करो बिल अदली अदल के साथ। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह निअम्मा बहुत ही अच्छी बात है वो यइज़ुकुम की नसीहत करता है तुम्हें बिही इसके साथ। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह काना है समीअन खूब सुनने वाला बसीरन खूब देखने वाला। या अय्युहल्लज़ीना ए वो लोगो जो आमनु ईमान लाए हो अतीउल्लाह तुम अताहत करो अल्लाह की व अतीउर रसूला और अताहत करो रसूल की व उलिल अम्री और अस्हाब अमर की मियकुम
اپنے میں سے فَإِن پھر اگر تنازعتم تم باہم اختلاف کرو فی شیئن کسی چیز میں فردوہ تو تم لوٹا دو اس کو اللہ والرسول اللہ اور رسول کی طرف ان اگر کن تم ہو تم تؤمنون ایمان رکھتے باللہ اللہ کے ساتھ والیوم الآخری اور یوم آخرت کے ساتھ ذالک یہ خیرٌ بہت بہتر ہے وَأَحْسَنُ اور بہت اچھا ہے تأویلا انجام میں کیا لم نہیں ترا آپ نے دیکھا الذین ان لوگوں کی طرف جو یزعمون دعویٰ کرتے ہیں انہم اس بات کا کہ بے شک وہ آمنو ایمان لائے ہیں بما اس کے ساتھ جو انزلا نازل کیا گیا الیکا آپ کی طرف وما اور جو انزلا نازل کیا گیا من قبلک آپ سے پہلے یریدون وہ ارادہ کرتے ہیں ان یتحاکموا یہ کہ وہ فیصلہ لے جائیں الی الطاغوت طاغوت کی طرف وقد حالانکہ تحقیق امروا وہ حکم دیے گئے تھے ان یکفروا یہ کہ وہ کفر کریں بھی اس کے ساتھ ویرید الشیطان اور ارادہ کرتا ہے شیطان ان یہ کہ یضلہم گمراہ کر دے انہیں ضلالا گمراہ کرنا بعیداً بہت دور کا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اور جب کہا جاتا ہے ان سے تعالوا تم آؤ الی ما اس کی طرف جو انزل اللہ نازل کیا اللہ نے وإلی الرسول اور رسول کی طرف آؤ رأیتا تو آپ دیکھیں گے المنافقین منافقوں کو یصدون وہ رکتے ہیں ان کا آپ سے صدوداً اعراض کرتے ہوئے فکیف پھر کیا حال ہوتا ہے اذا جب اصابتہم پہنچتی ہے انہیں مصیبتن کوئی مصیبت بما بوجہ اس کے جو قدمت آگے بھیجا ایدیہم ان کے ہاتھوں نے ثم پھر جاؤکا وہ آتے ہیں آپ کے پاس یحلفون وہ قسمیں کھاتے ہیں باللہ اللہ کی ان اردنا نہیں ہم نے ارادہ کیا تھا الا مگر احسانا بھلائی کا وتوفیقا اور موافقت یعنی باہم ملانے کا اولئک یہ الذین وہ لوگ ہیں کہ یعلم اللہ جانتا ہے اللہ ما اس کو جو فی قلوبہم ان کے دلوں میں ہے فعارض چنانچہ آپ اعراض کریں عنہم ان سے وعظہم اور نصیحت کریں انہیں وقل اور کہیں لہم ان سے فی انفسہم ان کے دلوں میں قولا بلیغا اثر کرنے والی بات وما ارسلنا اور نہیں ہم نے بھیجا
من رسول کوئی رسول الا مگر لیطاع اس لیے کہ وہ اطاعت کیا جائے بإذن اللہ اللہ کے حکم سے ولو اور اگر انہم بے شک وہ لوگ اذا جب ظلموا انہوں نے ظلم کیا انفسہم اپنی جانوں پر جاؤکا وہ آتے آپ کے پاس فاستغفر اللہ پھر وہ معافی مانگتے اللہ سے واستغفرا اور معافی مانگتا لہم ان کے لیے الرسول رسول لوجد اللہ تو یقیناً وہ پاتے اللہ کو تواباً بہت توبہ قبول کرنے والا رحیماً نہایت رحم کرنے والا فلا وربک بس آپ کے رب کی قسم لا یؤمنون نہیں وہ مومن ہو سکتے حتی یہاں تک کہ یحکموک وہ حکم مانے آپ کو وہ حاکم مانے آپ کو فیما اس چیز میں کہ شجرہ اختلاف ہو جائے بینہم ان کے درمیان ثم پھر لا یجدو نہ وہ پائیں فی انفسہم اپنے دلوں میں حرجن کوئی تنگی مما اس سے جو قضیتا آپ فیصلہ کر دیں ویسلموا اور وہ تسلیم کر لیں تسلیماً دل و جان سے تسلیم کرنا ولو اور اگر انا بے شک ہم کتبنا فرض کر دیتے علیہم ان پر ان اقتلوا یہ کہ تم قتل کرو انفسکم اپنے جانوں کو او اخرجوا اور تم نکلو من دیارکم اپنے گھروں سے ما فعلوہ تو نہ وہ کرتے یہ کام الا مگر قلیل تھوڑے منہم ان میں سے ولو اور اگر انہم بلا شبہ وہ فعلوا کر لیتے ما وہ کام کے یوعظون وہ نصیحت کیے جاتے ہیں بھی اس کی لکانا تو ہوتا خیرن بہت بہتر لہم ان کے لیے واشد اور زیادہ تثبیتاً ثابت قدم رکھنے والا دین میں وَإِذًا اور تب لَآتَيْنَاهُمْ البتہ ہم دیتے انہیں من لدنا اپنی طرف سے اجراً اجر عظیماً بہت بڑا وَلَہَدَيْنَاهُمْ اور ضرور ہم چلاتے انہیں صراطً مستقیما سیدھے راستے پر وَمَن یُطِعِ اللَّهَ اور جو کوئی اطاعت کرے اللہ کی والرسول اور رسول کی فَأُولَئِکَ تو یہ لوگ مع الذین ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے کہ انعم اللہ انعام کیا اللہ نے علیہم ان پر من النبیین نبیوں میں سے والصدیقین اور صدیقوں میں سے سچوں میں سے والشہداء اور شہیدوں میں سے والصالحین اور صالحین میں سے وحسن اور اچھے ہیں اولئک یہ لوگ رفیقاً ساتھی ہونے کے لحاظ سے
ذالکل الفضل، یہ فضل ہے، من اللہ، اللہ کی طرف سے، وکفا، اور کافی ہے، باللہ، اللہ، علیمن، خوب جاننے والا۔ یا ایہا الذین، اے وہ لوگو جو آمنو، ایمان لائے ہو، خذو، تم لے آؤ، حذرکم، اپنے بچاؤ کا سامان، فانفرو، پھر تم نکلو، ثباتن، گروہ گروہ، اوینفرو، یا تم نکلو، جمیعاً، اکٹھے، وَإِنَّ، اور بلا شبہ، منکم، تم میں سے بعض، لمن، البتہ وہ ہیں جو، لَیُبَطِّئَنَّ، یقیناً دیر کرتا ہے نکلنے میں، فَإِن، پھر اگر، أَصَابَتْکُم، پہنچے تمہیں، مصیبتٌ، کوئی مصیبت، قَالَ، تو وہ کہتا ہے، قد، تحقیق، انعم اللہ، انعام کیا اللہ نے، علیہ، مجھ پر، اذ، جب کہ، لم اکن، نہیں تھا میں، معکم، ان کے ساتھ، شہیداً، حاضر، وَلَئِن، اور البتہ اگر، أَصَابَکُم، پہنچے تمہیں، فضل من اللہ، فضل اللہ کا، لَیَقُولَنَّ، تو وہ ضرور کہے گا، کَأَن لَم تَکُن، گویا کہ نہ تھی، بینکم، تمہارے درمیان، وبینہ، اور ان کے درمیان، مودۃ، کوئی دوستی، یا لیتنی، کاش کہ، کنتُ، میں ہوتا، معہم، ان کے ساتھ، فأفوز، تو میں حاصل کر لیتا، فوزاً، کامیابی، عظیماً، بہت بڑی، فلیقاتل، چنانچہ چاہیے کہ لڑیں، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، الذین، وہ لوگ جو، یشرون الحیاۃ الدنیا، بیچتے ہیں زندگی دنیا کی، بالآخرۃ، آخرت کے بدلے میں، ومن یقاتل، اور جو کوئی لڑے، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، فیقتل، پھر وہ قتل کر دیے جائیں، او، یا یغلب، غالب آ جائیں، فسوف نؤتیہ، تو عنقریب ہم دیں گے اس کو، اجراً، اجر، عظیماً، بہت بڑا، وما لکم، اور کیا ہے تمہیں، لا تقاتلون، نہیں تم لڑتے، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، والمستضعفین، اور ان لوگوں کی خاطر جو کمزور ہیں، من الرجال، مردوں میں سے، والنساء، اور عورتوں میں سے، والولدان، اور بچوں میں سے، الذین، وہ لوگ جو، یقولون، کہتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، اخرجنا، نکال ہمیں، من ہذہ القریۃ، اس بستی سے، ظالمی، کے ظالم ہیں، اہلھا، اس کے باشندے، واجعل لنا، اور بنا دے ہمارے لیے، من لدنک، اپنی طرف سے، ولیًّا، کوئی حمایتی، واجعل لنا، اور بنا دے ہمارے لیے، من لدنک، اپنی طرف سے، نصیراً، کوئی مددگار، الذین، وہ لوگ جو، آمنو، ایمان لائے، یقاتلون، وہ لڑتے ہیں،
फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में, वल्लज़ीना और वो लोग जिन्होंने कफरू कुफर किया, युक़ातिलूना वो लड़ते हैं, फी सबीलित ताग़ूती शैतान के रास्ते में, फ़क़ातिलू चुनाचा तुम लड़ो, औलिया अश्शैतानी शैतान के दोस्तों से, इन्ना बिलाशुबा कैदश्शैतानी शैतान का मकर, काना है ज़ईफ़न निहायत कमज़ोर। क्या लम नहीं तरा आपने देखा, इलल्लज़ीना इन लोगों की तरफ कि क़ील लहुम कहा गया इनसे, कुफ़ू तुम रोक के रखो, ऐदियकुम अपने हाथ, व अक़ीमू और तुम कायम करो, अस्सलाता नमाज, व आतुज़ ज़काता और तुम दो ज़कात। फलम्मा फिर जब कुतिबा लिख दिया फर्ज कर दिया गया, अलैहिम इन पर, अलक़ितालु लड़ना, इज़ा तब, फ़रीकुन एक फ़रीक, मिनहुम इनमें से, यख़शौनन्नासा वो डरते थे लोगों से, कख़शियतिल्लाहि अल्लाह से डरने किए मानिद, औ या अशद्दा इससे भी ज़्यादा सख्त, खशियतन डरना। वक़ालू और उन्होंने कहा, रब्बना ए हमारे रब, लिमा क्यों, कतबता तूने लिखा फ़र्ज किया, अलैना हम पर, अलक़िताला लड़ना, लौला अख़्ख़रतना क्यों ना तूने मोहलत दी हमें, इला अजलिन क़रीब एक मुद्दत क़रीब तक। कुल कह दीजिए, मताउद दुनिया फ़ायदा दुनिया का, क़लीलुन बहुत थोड़ा है, वल आखिरतु और आखिरत, खैरुन बहुत बेहतर है, लिमन इत्तक़ा इसके लिए जिसने तक़वा इख्तियार किया, वला तुज़लमूना और ना तुम जुल्म किए जाओगे, फ़तीलन धागे बराबर, ऐनमा जहाँ कहीं भी, तकूनु तुम होगे, युद्रिकुमुल मौतु पालेगी तुम्हें मौत, वलौ खवा कुंतुम तुम हो, फी बुरूजिम मुशय्यदा मजबूत किल्हों में, व इन और अगर तुसिबहुम पहुँचे इनको, हसनतुन कोई भलाई, यक़ूलू तो कहते हैं, हाज़िही ये, मिन इंदिल्लाहि अल्लाह की तरफ से है, व इन और अगर तुसिबहुम पहुँचे इनको, सय्यिअतुन कोई बुराई तकलीफ, यक़ूलू तो कहते हैं, हाज़िही ये, मिन इंदिक तेरी तरफ से है, कुल कह दीजिए, कुल्लुन सब कुछ, मिन इंदिल्लाह अल्लाह की तरफ से है, फमा लिहाउलाइल कौमी फिर क्या हाल है इन लोगों का, ला यकादूना नहीं करीब के, यफ़क़हून वो समझें, हदीसन बात को, माँ जो अस्वाबका पहुँचे ए इंसान तुझको, मिन हसनतिन कोई भलाई,
فمن اللہ تو وہ اللہ کی طرف سے ہے، وما اصابک اور جو پہنچے تجھ کو، من سیئۃ کوئی برائی تکلیف، فمن نفسک تو وہ تیری اپنی طرف سے ہے، وَأَرْسَلْنَاكَ اور ہم نے بھیجا ہے آپ کو، لِلنَّاسِ لوگوں کے لیے، رسولاً رسول بنا کر، وکفا اور کافی ہے، باللہ اللہ، شہیداً گواہ، من یطع الرسول جس نے اطاعت کی رسول کی، فقط تو تحقیق، اطاع اللہ اس نے اطاعت کی اللہ کی، ومن اور جس نے تولا روگردانی کی، فما ارسلناک تو نہیں ہم نے بھیجا آپ کو، علیہم ان پر، حفیظاً نگہبان بنا کر۔